सरे राह कत्ल हो जाने वाली वो स्टेज अदाकाराएं जिन्हें तौबा का मौका भी ना मिल सका। एक्साइटिंग इन्फो के प्यारे नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे नाजरीन, स्टेज शोबिस का एक ऐसा फॉर्मेट है जिसकी अदाकाराएं अपने मदाह और चाहने वालों के सबसे ज्यादा करीब होती हैं। उनके मदाह चंद कदम के फासले पर बैठकर उनका फन देखते हैं। हर किसी की ख्वाहिश होती है कि वो महंगी टिकट लेकर अगली रो में बैठकर अपनी पसंदीदा अदाकारा का ड्रामा देखे, और ऐसा मौका महज अमीरजादों को ही मुयस्सर आता है। बहुत सी अदाकाराएं इसी रिवायत को बरकरार रखती हैं और अय्याशी भरी जिंदगी गुजारती हैं, जबकि कुछ अदाकाराएं एक के बाद दूसरा महबूब भी बना लेती हैं। मगर कुछ अदाकाराएं ऐसी भी थीं कि जिनके लिए ये ताल्लुकात बहुत भयानक साबित हुए, और ये इतने खतरनाक साबित हुए कि इनको कत्ल ही कर दिया गया। इनमें से कुछ अदाकाराएं अपने नाशकों से कत्ल हुईं जिन्हें ये छोड़ना चाहती थीं, जबकि बहुत सी स्टेज अदाकाराएं ऐसी हैं जो अफसोसनाक तौर पर अपने ही घर वालों के हाथों कत्ल हुईं। सबसे अफसोसनाक बात यह है कि ये गुनाहों की दुनिया में जिंदगी गुजार रही थीं और इन अदाकाराओं को तौबा का मौका भी ना मिल सका। अगर ये गैर फितरती मौत का शिकार ना होती तो शायद इन्हें तौबा का मौका मिल जाता, मगर इनकी अचानक मौत ने इससे ये मौका भी छीन लिया। तो नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही स्टेज अदाकाराओं का जिक्र करेंगे कि जिनको कत्ल कर दिया गया। ये मशहूर तरीन स्टेज अदाकाराएं कौन कौन सी हैं, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन पर भी क्लिक कर लें, ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अदाकारा रूप चौधरी। स्टेज की मकबूल तरीन अदाकारा रूप चौधरी उन बदकिस्मत अदाकाराओं में शामिल है जो गैर फितरती मौत का शिकार हैं। रूप चौधरी इसलिए ज्यादा बदकिस्मत हैं कि ये अपने शौहर की गोलियों का निशाना बनी। इनका ताल्लुक एक गरीब घराने से था और ये एक खूबसूरत लड़की थी जो कमाल का डांस किया करती थी। लिहाजा इन्होंने स्टेज में किस्मत आजमाई का फैसला किया और कामयाब हो गईं। रूप चौधरी ने लाहौर के अलावा कई छोटे बड़े शहरों में भी ड्रामे परफॉर्म किए। कई सालों की मेहनत के बाद ये एक अच्छी जिंदगी गुजारने के काबिल हो गईं। इसी दौरान रूप चौधरी ने शादी भी की, मगर ये उनके लिए अच्छी साबित ना हुई। कहा जाता है कि रूप चौधरी के शौहर उनसे खुश नहीं थे, और ये खामी रूप चौधरी की थी। क्योंकि ये स्टेज की दुनिया में मकबूल थी, इसलिए उनके बड़े बड़े लोगों से ताल्लुकात थे। इनको चाहिए ये था कि शादी के बाद ये सब कुछ छोड़ देती, मगर इन्होंने स्टेज के साथ साथ मुख्तलिफ लोगों के साथ ताल्लुकात भी कायम रखे। उनके शौहर का उनका ये रवैया पसंद ना था और इसी बात पर इन दोनों का अक्सर झगड़ा रहता था। फिर 7 मार्च 2020 को ये झगड़ा हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो गया, क्योंकि रूप चौधरी को उसके शौहर ने गोली मारकर कत्ल कर दिया और फिर खुद को भी गोली मारकर खुदकुशी कर ली। हुआ कुछ यूं कि रूप चौधरी साहिवाल में ड्रामा कर रही थी। जब ये ड्रामा करके बाहर निकली तो इनके शौहर ने इन्हें गोली मार दी और खुद भी इस दर्द से छुटकारा पाने के लिए खुद को भी गोली से उड़ा दिया। न जाने उनके शौहर के अंदर ऐसा क्या चल रहा था कि उनको ऐसा भयानक तरीन काम करना पड़ा। यकीनन उसकी बर्दाश्त जवाब दे गई थी। भला कोई गैरतमंद शख्स कब तक ऐसी चीजों को बर्दाश्त कर सकता है। और यूं रूप चौधरी अपने शौहर के हाथों ही कत्ल हो गई और उनको तौबा का मौका भी ना मिल सका। अदाकारा संगम राणा। स्टेज की खूबसूरत तरीन अदाकारा संगम राणा को भी मौत की घाट उतार दिया गया, और ऐसा करने वाला कोई और नहीं बल्कि उनकी एक बहन और 2 भाई थे। उनका कत्ल सितम ज़रीफ़ी और जुल्म की इंतहा थी। संगम राणा के मसीहा ही उनके कातिल बन गए। ये लाहौर स्टेज की एक नामवर अदाकारा थी। उनकी जिंदगी बहुत अच्छी जा रही थी और उन्होंने लाहौर के इलाके ग्रीनविच टाउन में अपना आलीशान घर भी बना लिया था। 7 दिसंबर 2015 की रात उनकी आखिरी रात साबित हुई। संगम राणा मामूल के मुताबिक रात को लेट आई, लेकिन जब सुबह को उनका दरवाजा खोला गया तो उनकी लाश छत के पंखे से लटक रही थी। संगम की वालदा ने फौरन पुलिस को बुलवाया। इब्तदाई तौर पर कहा गया कि उन्होंने खुदकुशी की है, लेकिन पुलिस ने ये मौकिफ मानने से इनकार कर दिया और लाश को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया गया। अगले ही रोज संगम की वालदा ने पुलिस में एक FIR दर्ज करवाई, जिसमें शर्मनाक हकायक सामने आए। उनकी वालदा ने इल्जाम लगाया कि उनकी बेटी आमना
اور 2 بیٹوں آکاش اور عثمان نے مل کر اپنی بہن سنگم کو قتل کیا ہے۔ پولیس نے تحقیقات شروع کر دی اور 4 سال تک یہ مقدمہ چلتا رہا۔ پھر 2019 میں سنگم کی والدہ سہرا بی بی نے ملزمان یعنی اپنے بچوں سے صلح کر لی اور کیس واپس لے لیا، اور یوں سنگم رانا کو بھی توبہ کا موقع نہ مل سکا۔ اداکارہ شمیم شمو۔ شمیم شمو کے نام سے سٹیج کی دنیا میں مقبول ہونے والی اداکارہ شمیم جوانی میں ہی صرف 29 سال کی عمر میں خالق حقیقی سے جا ملی۔ شمو ایک انتہائی خوبصورت اداکارہ تھی جو اپنی رقص کے حوالے سے عوام میں بہت پسند کی جاتی تھی۔ شمو نے کم وقت میں ہی سٹیج کی دنیا میں اپنا ایک بڑا نام بنا لیا تھا۔ انہوں نے بہت ہی تھوڑے عرصے میں زندگی کی تمام آسائشیں حاصل کر لی تھی۔ انہوں نے اپنا ایک عالیشان گھر بھی بنا لیا تھا، مگر ان کو اپنی کمائی گئی دولت اور نام سے لطف اندوز ہونے کا بہت ہی کم وقت ملا۔ 9 اکتوبر 2017 کی صبح شمو کی آخری صبح ثابت ہوئی۔ یہ اپنے گھر میں ہی موجود تھی کہ انہیں کسی نے باہر بلایا اور دروازے پر ہی گولیاں مار کر چھلنی کر دیا۔ یہ اپنے گھر کی دہلیز پر موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی۔ شمو کی قتل کی پولیس نے تحقیقات شروع کی۔ شمو کے بھائی نے ان کے شوہر پر بھی قتل کا شبہ ظاہر کیا، مگر یہ بات کبھی بھی ثابت نہ ہو سکی، اور یوں شمو کا قتل ایک اندھا قتل ہی رہا۔ اداکارہ شہناز۔ نامور سٹیج اداکارہ شہناز بھی ایک پر اسرار موت کا شکار ہوئیں، جن کی موت کی ابتدائی وجہ ہی معلوم نہ ہو سکی۔ شہناز ایک نامور سٹیج اداکارہ ہونے کے علاوہ خوب دولت مند بھی تھی۔ انہوں نے شادی بھی کی، مگر اس میں ناکام ہوئی اور ان کی یہ شادی قائم نہ رہ سکی، لیکن پھر بھی ایک پراسائش زندگی گزار رہی تھی۔ جنوری 2019 میں شہناز دبئی سے ہنجروال میں واقع اپنے گھر واپس آئیں۔ اگلے ہی دن انہوں نے اپنی والدہ سے ملنے کا وعدہ کر رکھا تھا، مگر یہ کبھی بھی اپنی والدہ کو نہ دیکھ سکیں۔ شہناز اگلے ہی دن اپنے کمرے میں مردہ حالت میں پائی گئیں۔ ان کی موت پر اسرار طور پر ہوئی۔ ان کے جسم پر کسی بھی تشدد کے کوئی نشانات نہیں تھے۔ بعد میں پتہ چلا کہ ان کو زہر دے کر مارا گیا تھا۔ شہناز کی والدہ نے اپنے سابق داماد آصف پر اپنی بیٹی کی قتل کا شبہ ظاہر کیا اور اس پر FIR بھی درج کروائی گئی۔ کافی عرصے تک مقدمہ جاری رہا، لیکن اس کیس میں کوئی پیش رفت نہ ہو سکی، اور یوں اداکارہ شہناز کے قاتل بھی سزا سے بچ نکلے۔ اداکارہ قسمت بیگ۔ لاہور تھیٹر کی مشہور و معروف ڈانسنگ کوئین کے نام سے شہرت حاصل کرنے والی اداکارہ قسمت بیگ ایک انتہائی دردناک اور بے رحم موت کا شکار ہوئی۔ قسمت بیگ درندہ صفت قاتلوں سے جان بخشی کی منتیں کرتی رہیں اور یہ ان کو اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کا واسطہ دیتی رہیں، مگر ظالموں کو اس پر ذرا رحم نہ آیا اور انہیں بھیانک موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ قسمت بیگ گجرانوالہ کے غریب گھرانے میں پیدا ہوئیں۔ ان کے بچپن میں ہی ان کے والد ان کو چھوڑ کر چلے گئے۔ قسمت بیگ نے اپنی فیملی کے ساتھ بہت برا وقت دیکھا۔ یہ اچھے مستقبل کے لیے گجرانوالہ سے لاہور منتقل ہوئیں اور مغل پورہ کے ایک انتہائی چھوٹے سے خستہ حال مکان میں سکونت اختیار کی۔ یہ انتہائی حسین و جمیل تھی اور انہیں پیسے کی بھی ضرورت تھی، لہٰذا انہوں نے سٹیج کی دنیا میں جانے کا فیصلہ کیا، جو کہ ان کے لیے بہت مفید ثابت ہوا۔ قسمت بیگ کی خوبصورتی اور رقص کو دیکھتے ہوئے پروڈیوسرز نے ان کو ڈراموں میں کاسٹ کرنا شروع کر دیا۔ یہ بہت جلد مشہور ہو گئیں، جس سے ان کے حالات بھی بدلنے لگے۔ باقی اداکاراؤں کی طرح قسمت بیگ نے بھی بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ تعلقات استوار کرنا شروع کر دیے۔ انہوں نے فیصل آباد کے مقبول بزنس مین رانا مزمل کے ساتھ تعلقات قائم کیے۔ رانا مزمل نے ان کی زندگی بدل کر رکھ دی اور انہوں نے قسمت بیگ کو لاہور میں عالی شان گھر بھی بنا کر دیا اور ان کا مکمل جیب خرچ بھی اٹھاتا رہا۔ ان کا یہ تعلق ایک لمبے عرصے تک چلتا رہا۔ قسمت بیگ نے اسی دوران شادی بھی کی اور بچے بھی ہوئے، مگر ان کی یہ شادی قائم نہ رہ سکی۔ قسمت بیگ ایک لمبا عرصہ رانا مزمل کے ساتھ منسلک رہنے کے بعد ان سے تنگ آ چکی تھی۔ یہ ان کو چھوڑنا چاہتی تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ قسمت بیگ نے ایک شخص علی بھٹ کے ساتھ تعلقات استوار کر لیے اور اس کو اپنا سیکرٹری بنا لیا تاکہ ہر وقت اسے اپنے پاس رکھ سکیں، اور یہ بات رانا مزمل کو پسند نہ آئی۔ اسی دوران اس نے قسمت بیگ کو فیصل آباد میں ڈرامہ کرنے کے لیے مدعو کیا، لیکن قسمت بیگ نے انکار کر دیا اور یہی بات رانا مزمل کو پسند نہ آئی۔ اس نے کرائے کے قاتلوں کو ہائر کیا اور قسمت بیگ کو سبق سکھانے کا فیصلہ کیا۔ رانا مزمل اتنا ظالم تھا کہ یہ چاہتا تھا قسمت بیگ کی ٹانگوں میں گولیاں ماری جائیں تاکہ یہ دوبارہ پھر کبھی بھی اپنی ٹانگوں پر کھڑی نہ ہو سکے۔ قسمت بیگ نومبر 2016 کی ایک رات تماثل تھیٹر
घर में ड्रामा करके वापस जा रही थी। जब ये घर के करीब गली में पहुंची और स्पीड ब्रेकर पर उनकी गाड़ी आहिस्ता हुई तो किराए के कातलों ने उन्हें आ लिया। किस्मत बेग को 11 गोलियां मारी गईं। बताया जाता है कि किस्मत बेग कातलों से मिन्नतें करती रहीं कि उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको जान से ना मारा जाए, लेकिन किसी ने उन पर रहम ना खाया। किस्मत बेग के कत्ल का इल्जाम राना मुजम्मिल पर आया। इल्जाम साबित भी हो गया, मगर बदकिस्मती से उनकी अपनी ही बहन सितारा बेग ने केस वापस ले लिया और सुलह कर ली और यूं किस्मत बेग के कातिल भी बच निकले। अब ये अगले जहान में अपने खून का हिसाब लेंगी। जी तो प्यारे नाजरीन, ये थी वो स्टेज की मशहूर तरीन अदाकाराएं जिनको बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। तो कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन पर भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं इसी तरह की किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।